सर साहब अभी कंफ्यूजन लग रही है आपको या यकसुई है कि अगर ठीक है अचकजई साहब कोई फैसला ले लेते हैं इमरान खान उसको रिवर्स नहीं करेंगे, क्या है पीटीआई की सफों में इस वक्त मामला? देखें, बात यह कि इसी को सियासत कहते हैं कि इमरान खान को खाना खाली छोड़ना नहीं चाह रहे। मुज़ाकरात का अगर उन्होंने कहा तो उन्होंने अचकजई को आगे कर दिया कि ठीक है अगर आप मुज़ाकरात करना चाहते हैं तो कर लें। अचकजई साहब आपके सामने बैठ गए और एहतिजाज का पत्ता भी उनके हाथ में है, वो एहतिजाज का भी कह रहे हैं। हाँ, अगर आपने एहतिजाज रोकना है तो उससे पहले पहले आप मुज़ाकरात करके कोई रास्ता निकाल लें तो रास्ता निकल आएगा। तो मेरा ख्याल है कि कोई कंफ्यूजन नहीं है पीटीआई की सफों में। ये जरूर है कि कुछ शुरू में कुछ दिन पहले इस तरह का तासुर बना था कि शायद मुज़ाकरात की अगर बात होगी तो जो एहतिजाज है वो अब खत्म हो जाएगा या उसको। साहब क्या रास्ते निकल सकते हैं? 2-3 रास्ते क्या निकल सकते हैं? जल्दी जल्दी हम जरा बात करें ताकि काफी बात हो जाए। क्या रास्ते निकल सकते हैं? हुकूमत के हाथ में है सब कुछ। क्या ऑप्शन रख सकती है हुकूमत? हुकूमत क्या ऑप्शन रख सकती है? आपने सोचा है? पहले तो दो काम करे, एक तो कौमी असम्बली और सेनेट के अंदर जो इनके कायदे हस्ब इख्तिलाफ है उन्हें तस्लीम करे और उनका नोटिफिकेशन कर दे। ठीक है। दूसरा ये कि इमरान खान को आप रिहा नहीं कर सकते, इमरान खान से मुलाकात करवा दें। ठीक है। इससे कौन सी क़यामत टूट जाएगी? सही है। आपके रेट भी समझ आ जाएगी कि भाई नहीं आपके हाथ में है, आप चाहें तो कुछ कर सकते हैं। अगर कोई ये कहे जी कानून की इजाजत नहीं देता तो रात सुबह 6 बजे जब इमरान खान से मुलाकात के लिए दरवाजे खुल जाते हैं या बैरिस्टर चले जाते थे तो तब कैसे इजाजत होती थी? सियासत में गुंजाइशें होती है बशर्ते कि आपके हाथ में। तो ये तो माहौल के लिए हो गया, ये माहौल के लिए दो चीजें हो गई। माहौल के बाद जब बैठेंगे तो क्या डिस्कस करेंगे? डेफिनेटली मेरा ख्याल है कि आने वाले इंतखाबात के ऊपर बात होगी, उसके टीओआर्स बने, यानी टाइम पे जो इंतखाबात हो पीटीआई मान लेगी, वक्त पे इंतखाबात 5 साल की मुद्दत देनी है, इनको दे देंगे। तो मैं यही तो कह रहा हूँ, मुज़ाकरात इसी चीज का नाम है ना कि पीटीआई कहेगी नहीं अर्ली कराएं, वो कहेंगे नहीं जी हमने तब कराने, फिर कहेंगे अच्छा कोई और डेट रखते हैं, पहले ले आते हैं, थोड़ा आप पीछे आ जाए। भाई इसी तरह लो और दो होता है ना। लेकिन मैं ये आपको बताऊं ये सब यूजलेस एक्सरसाइज है। कुछ नहीं होना, क्योंकि ना हुकूमत के पल्ले कुछ है ना अचकजई के पल्ले कुछ है। ये दोनों बचपन में जो गुड्डे गुड़िया का ब्याह होता था, मैं पता होता था कि गुड्डा भी कोई मतलब कुछ करने जोगा नहीं और गुड़िया भी, भाई हम खेल लेते थे गुड्डे गुड़िया का ब्याह। चलो जी, तो पल्ले किसी के इमरान साहब ये तो कह रहे हैं कि ये तो बेकार एक फ्यूटाइल एक्सरसाइज होगी, वो ये कह रहे हैं इसार साहब कि कोई फायदा नहीं इसका, कोई इख्तियार ही नहीं है कोई। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बड़ी अच्छी तरह से जानते हैं और अगर ये बात कह रहे हैं तो मुझे तो मानने में कोई आर नहीं है, क्योंकि उनकी हरकतें भी देखें तहरीक इंसाफ की कि एक तरफ एहतजाज की कॉल है, दूसरी तरफ जो है वो उनकी जो अलीमा बीबी है, क्योंकि तहफ़्फ़ुज़ तहरीक आईन पाकिस्तान जो है उन्होंने कहा था कि जी के उन्होंने पूरा एक रोड मैप दिया कि फ़लाँ तारीख को हम जो है वो 8 फरवरी को गालबन लॉकडाउन करेंगे, शटर डाउन करेंगे, पहिया जाम करेंगे और मुज़ाकरात अगर करने हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। अलीमा बीबी ने उससे अगले रोज़ खड़े होकर कह दिया कि जी के इमरान खान तो मुज़ाकरात चाहते ही नहीं है, ये जो मुज़ाकरात की बात करें वो इमरान खान के लोग ही नहीं है। पहले ये कन्फ्यूजन से खुद निकलें, फिर जो है वो किसी तरफ बात आगे बढ़ सकती है। और पॉलिटिकल जो डायलॉग होता है वो हमेशा बड़ी अच्छी बात की इन्होंने राणा साहब ने कि ये कुछ लो और कुछ दो की बुनियाद के ऊपर होता है। जो मैक्सिमम आप रिलीफ या जो टारगेट अचीव करना चाहते हैं वही अगर आपकी पहली शर्त हो तो फिर मुज़ाकरात नहीं हो सकते और कोई मुज़ाकरात की टेबल के ऊपर नहीं आता। कुछ लो और कुछ दो की बुनियाद के ऊपर मुज़ाकरात होते हैं। क्या ले सकती है? क्या दे सकती है हुकूमत? दे सकती है? क्या दे सकती है हुकूमत? इनको क्या दे सकती है? मेरा नहीं ख्याल कि हुकूमत के पास कुछ देने को इनको है। इनका मुतालबा होता है जी हमारा मैंडेट वापस करें। वो एक तरफ अदालतों में भी कोई थोड़ी सी दरखास्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पड़ी हुई हैं। पॉलिटिकल नैरेटिव बनाना है 24 घंटे आप जो है अगर आपके ज़ुबान अगर आपके मुंह में नहीं पड़ती, 32 दांतों के कंट्रोल में नहीं है तो फिर आप लगे रहें। उसके नताइज क्या निकले हैं अभी तक? इनको कौन सा फ़ायदा हुआ है कि जी वो मकबूल बहुत है, बस ये इसी के ऊपर बड़े खुश हैं तो इसके ऊपर खुश रहें। तो बस ऐसी फ्लोट कर दी बात वज़ीर आज़म ने कि जब वो दे नहीं सकते, कोई भी इनके मुतालबात तस्लीम नहीं कर सकते तो बीच की तो कोई बात है ही नहीं, ये तो मानेंगे नहीं। मैं वही बात कह रहा हूँ कि जो वज़ीर आज़म साहब ने भी जो बात की है वो आप जरा उसको सुन लें। उन्होंने कहा कि जी जायज और ब्लैकमेल नहीं होंगे। क्या जायज हो सकते हैं? आपने इसको देखा, इसको सोचा क्या जायज हो सकता है? नहीं जाइए तो वो बताएंगे ना कि उनके जायज मुताबिक आपने अपना एनालिसिस क्या कहता है, क्या जायज हो सकता है हुकूमत के लिए? मुझे नहीं पता क्या जायज हो सकता है या क्या जायज नहीं हो सकता। बिल्कुल अजहर भाई, फिर तो यही है ना, क्यों करेगी हुकूमत? भाई कोई वीक ग्राउंड्स पे होगा
تو وہ مذاکرات کے لیے کہہ رہا ہوگا کہ بھائی مجھے کر لو میرے ساتھ کوئی بات چیت, مجھے تھوڑا ریلیف دے دو. جب حکومت ویک گراؤنڈز پہ نہیں ہے اس کو یہ مذاکرات کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ دیکھیے سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ احتجاج جو نئی بات نہیں ہے. تحریک انصاف حالت احتجاج میں ہے 2014 سے. تاریخ کا سب سے بڑا دھرنا ان کے بقول 126 دن کا انہوں نے اسلام آباد میں دیا. اس سے حاصل کیا ہوا؟ حکومت تو پھر بھی اس وقت نہیں گئی, نہ ہی نواز شریف نے استعفیٰ دیا تھا اس وقت. اس کے بعد سے لے کے مسلسل احتجاج ہی ہو رہا ہے. اس کے علاوہ سیاست تو ہوئی نہیں. عمران خان صاحب کے جتنے بھی فیصلے ہیں بیک فائر ہوئے ہیں. اب پنجاب اسمبلی توڑنے کا فیصلہ ہو, پرویز الہی منع کرتے رہے, بار بار کہتے رہے نہ توڑیں, لیکن انہوں نے وہ توڑ دی. کے پی کے اسمبلی میں بھی یہی حال ہوا. پھر استعفوں کے معاملے پہ تو عمران خان صاحب کی جو قوت فیصلہ ہے سیاست میں وہ بہت محدود ہو کے رہ گئی ہے, خاص طور پہ جبکہ وہ جیل کے اندر ہے. انفارمیشن بھی ان کو مکمل نہیں مل رہی, تو ان کو جو باہر سے جاتا ہے اب تو وہ باہر سے بھی کوئی نہیں جا رہا, وہ ملنے نہیں دیا جا رہا نا, ملنے نہیں دیا جا رہا. اچھا وزیر اعلیٰ جو آ رہے ہیں پنجاب, کیا سینیریو بننے جا رہا ہے جب آئیں گے؟ وہ میں کہہ رہا ہوں, لیکن میں اپنے استاد اسحاق رانا صاحب سے جو ہے وہ بالکل ایگری کرتا ہوں کہ یہ نہ مذاکرات کامیاب ہوں گے نہ بلکہ شروع ہو سکیں گے, کیونکہ بہت سارے معاملات ہیں, اسٹیبلشمنٹ بھی موجود ہے, 9 مئی کے کیسز ہیں. تو میں اس پہ جو یہ کہوں گا. دوسرا جو وزیر اعلیٰ کے پی کے ہے, میرے خیال میں ان کو آنے دینا چاہیے, ان کا استقبال کرنا چاہیے. پنجاب حکومت کو ان کو مکمل فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے, تاکہ جو پاکستان میں ایک سیاسی گھٹن کا ایک الزام لگتا ہے وہ ختم ہو. اور کے پی کے وزیر اعلیٰ آ رہے ہیں, دوسرے پنجاب میں آ رہے ہیں, پنجاب حکومت ان کو لاہور کی سیر کروائے, ان کو مال روڈ دکھائے, اور اگر لبرٹی بھر گیا, لبرٹی چوک بھر گیا, پھر کیا ہوگا؟ کھانا کھلائے ادھر فوڈ اسٹریٹ میں, اور ان کو لاہور دکھایا جائے کہ بھائی نہیں, اس لیے نہیں آ رہے وہ, اس لیے نہیں آ رہے وہ لبرٹی اگر بھر گیا, لوگ نکل آئے, پھر کیا ہوگا؟ پتہ کرنے آ رہے ہیں. اچھی بات ہے, نکلنے دے. لوگوں نے کون سے توڑ پھوڑ کرنی ہے, ان کو جلسے کی اجازت ہونی چاہیے لبرٹی مارکیٹ میں. میں تو یہ کہتا ہوں انہیں لاہور کے پورے سارے لاہور دکھایا جانا چاہیے. نائب صاحب آپ مجھے بتائیں مذاکرات کے بارے میں بھی ایک تو کیا آپ کا ویو پوائنٹ کیا ہے, اور یہ جو وزیر اعلیٰ آ رہے ہیں کے پی کے, اس سے کیا مزید کوئی صورتحال مطلب خرابی کی طرف بڑھے گی یا نہیں؟ میں اظہر جاوید صاحب کو خوشخبری سنا دیتا ہوں جی کہ وہ بیچارے بڑی کوشش کرتے ہیں کہ کوئی اچھی بات پنجاب حکومت سے ہو جائے, لیکن ہوتی نہیں ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب کا ایک جگہ لنچ پہ استقبالیہ طے کیا گیا تھا, بکنگ کرا دی تھی, عین وقت پہ انتظامیہ نے وہ بکنگ کینسل کر دی ہے حکومت کے پریشر میں آ کے. تو یہ جس قسم کی بیچارے خواہش کرتے ہیں ایسا ہوتا نہیں ہے. پنجاب حکومت وہی کرے گی جو عثمان بخاری نے کہا ہے, اور جو آپ نے کہا ہے بالکل ایسا ہی ہے. اب جہاں تک مذاکرات کا معاملہ ہے, دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران صاحب نے پرانی باتوں کو چھوڑ دیں. عمران صاحب نے بہت اچھا موو کیا ہے کہ انہوں نے محمود اچکزئی صاحب کے ذمہ یہ کام لگایا ہے, کیونکہ اچکزئی صاحب کے آپ کو پتہ ہے کہ پی ڈی ایم کے لوگوں سے بھی بہت اچھے تعلق ہے, بالخصوص میں نواز شریف صاحب سے بھی بڑے اچھے تعلقات ان کے رہے ہیں, شہباز شریف صاحب سے بھی. تو ایک ایسی شخصیت کو سامنا کیا ہے جن پہ وہ بھروسہ کر سکتے ہیں اور ان کے ساتھ بات چیت بھی کر سکتے ہیں. دوسری طرف احتجاج کی کال بھی اپنی جگہ ہے, ایک سیاسی جماعت کے طور پہ ان کا حق ہے. لیکن آپ یہ دیکھیے کہ جب ملک میں سیاسی عدم استحکام ہو اور اس کو استحکام کی طرف لے جانا ہو تو یہ بنیادی ذمہ داری حکومت کی ہے. لیکن شہباز شریف صاحب نے جب گفتگو فرمائی مذاکرات کی, تب بھی یہ لفظ استعمال کیا کہ ہم بلیک میل نہیں ہوں گے, بلیک میلنگ برداشت نہیں کریں گے. میں سمجھتا ہوں ایک سیاستدان کے طور پہ یہ الفاظ ان کے لیے غیر ضروری تھے, اس کو کہنے کی ضرورت نہیں تھی. آپ جو بات کر رہے ہیں عمران صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں کہ جی انتشار کی سیاست, یہ بات نہیں کہنی چاہیے. انتشار ہوتا کیا ہے یہ ذرا تشریح کر کے بتا دیں. پاکستان تحریک انصاف جب جو کی ہے سیاست, سڑکوں کے آگے انہوں نے جو کچھ کیا ہے, یہ انتشار نہیں ہے تو کیا وہ باجماعت نماز ادا کر رہے تھے وہاں پہ؟ مطلب کمال ہو گیا. اپنی نفرتوں والی ہے نا کہ ایک سائڈ پہ اتار کے رکھیں, تجزیہ کرتے وقت جو ہے وہ پوری ایمانداری کے ساتھ بات کریں. آپ کہتے ہیں جی پرانی باتیں چھوڑ دیں, کس طرح پرانی باتیں چھوڑی جا سکتی ہیں؟